बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और आज सियासी बैठक में मेरे साथ हैं अलीना शिगरी साहिबा और अदील राजा साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो बैनुल अक़वामी महाज पर इस वक्त पाकिस्तान की तारीफें हो रही हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर बिल्कुल उसके उल्ट है। ये क्यों नहीं सोशल मीडिया वाले मानते हैं कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है, जिससे खित्ते में जो जंग थी उसका दरवाजा बंद किया गया है। और बहुत सारी ये वार एक्सपर्ट्स बता रहे थे कि शायद ये जो B-52 उड़कर आ रहे हैं, ये एक न्यूक्लियर वार की तरफ माहौल जा रहा है। दूसरी जानब चीन के किरदार को कम डिस्कस किया जा रहा है, पाकिस्तान का किरदार बढ़ चढ़ के सामने आया। इसमें चीन का कितना किरदार था वो पूछेंगे। ये जो इस्लामाबाद में बैठक अब सजने जा रही है, उसमें अलीना साहिबा जो है उनके पास खबरें हैं कि जेडी वैंस आ रहे हैं, नहीं आ रहे, कोई आ रहा है या नहीं आ रहा। लेकिन हमारी हुकूमत ने 2 दिन की छुट्टी कर दी है कि उसके बाद पाकिस्तानियों ने कैसे इस शहर में रहना है। इंटरनेट आपके पास नहीं होगा, सड़कों पर जगह जगह आप जलील होंगे। बेहतर यही है कि घरों में वक्त गुजारे, जलील होने के लिए हम लोग मौजूद हैं, क्योंकि हमारी ड्यूटी ऐसी होगी हर समय। और इसके अलावा इस पूरे सिनेरियो के अंदर हुकूमत की जहां पर तारीफें हो रही हैं, वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पूरे की पूरी पिक्चर से आउट है, इररेलेवेंट क्यों नजर आ रही है। जो तकरीर महमूद अचकज़ी साहब से मंसूब इस वक्त सामने मीडिया में चल रही है, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि पीटीआई और महमूद अचकज़ी साहब उनके दरमियान गैप बढ़ चुका है, कल भी और आज भी। जी बिल्कुल, ऐसी पहला सवाल भी मेरा आपसे, या फिर आगे मजीद सवालात की तरफ जाते हैं। ये जो खारजा पॉलिसी के महाज पर इतनी बड़ी कामयाबी मिली है, उसको एक्नॉलेज करना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी, क्योंकि वहां पर अभी नजर नहीं आ रहा वो तारीफ जो बाकी सारे कर रहे हैं। वाकई इतनी बड़ी कामयाबी है कि पूरी कौम को सेलिब्रेट करना चाहिए, या कुछ कमी है तस्वीर में, कोई ना कोई डॉट अभी है? नहीं, मेरे ख्याल से बिल्कुल एक बहुत बड़ी कामयाबी है और ये एक तसलसल नजर आ रहा है। गुज़िश्ता साल जो भारत के साथ आपका कॉन्फ्लिक्ट था, उसके बाद जो एक प्रोमिनेंस हमने ग्लोबल स्टेज पे हासिल की, और उसके बाद फिर ये कि आपने वो वाली बात की जो सोशल मीडिया पे जब चाचू के से मुतालिक तनकीद की जा रही है कि वो जी ड्राफ्ट लिखा हुआ था वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, हाँ, उनके वो ट्वीट करने पर नहीं वो ट्वीट करने पर लोग जो है वो तनकीद उस पर कर रहे हैं। लेकिन ऑन द होल अगर आप देखा जाए एक लार्जर उस पे कैनवस पे, पाकिस्तान के वो जो सख्त से सख्त नाकिद भी जो रहे हैं वो भी तारीफ कर रहे हैं। पाकिस्तान ने इस तरह की एक पोजीशन अब हासिल कर ली है कि आप ऐसे आपने दुनिया को तबाही से बचाया है। एक जो कॉन्फ्लिक्ट और स्पेशली अगर जो डेडलाइन दी गई थी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, वो अगर एग्जीक्यूट करने पर आ जाते, जिस तरह आपने कहा कि वो जो बॉम्बर्स थे वो आगे अगर पहुंच जाते अपने, हाँ, वो जो के उड़ चुके थे, सो वो अगर अपनी मंजिल तक पहुंचते बहुत बड़ी तबाही थी। और पाकिस्तान ने, वो नजर आ रहा था पाकिस्तान वीक से जो कोशिशें कर रहा था, सो उसको आप बिल्कुल उस रोल को आप ना अंडरमाइन कर सकते हैं किसी भी तरह से, ना नजरअंदाज कर सकते हैं। पाकिस्तान को ये एक सहरा जाता है। हाँ, इस पे सवाल जरूर है कि नोबेल प्राइज जो है वो पीस प्राइज वो किसको मिलेगा। लेकिन मैं अक्सर खबरें आपसे शेयर करूं जो हुकूमती सर्कल से हमें पता चल रहा है। आपने सही कहा कि 2 रोज हमें तो छुट्टी दे दी गई है कौम को, लेकिन जो ये 10 अप्रैल को जो नशिस्त बड़ी होने जा रही है, बराह रास्त जो है वो मुज़ाकरात होंगे। पाकिस्तान मीडिएटर का भी रोल बड़ा अहम दिन है पाकिस्तान के लिए भी। कॉन्स्टिट्यूशन डे होता है उस दिन, आइन पाकिस्तान की सालगिरह होती है। बिल्कुल, और उसके हाँ वो तो इनको याद नहीं रहेगा अभी, हमारे वाला आइन हमारे जो इस वक्त हुक्मरान है, इनकम्बेंट्स है, वो तो भूल चुके हैं। सो उनके लिए जो अहमियत होगी 10 अप्रैल की वो ये होगी कि आप होस्ट कर रहे हैं, आपका एक अहम वेन्यू है पाकिस्तान, और इसमें सिर्फ ईरान और की सालगिरह भी होगी ना, शेरवानी जिंदगी में पहली दफा पहनने। ईरान और अमेरिका की जो क़यादत में से जो हमें जिस तरह का जो हमें जो मालूम है कि कौन कौन से लोग एक्सपेक्टेड हैं, इस हवाले से हुकूमती सर्कल्स ये जरूर कह रहे हैं, ऑल्दो कंफर्म नहीं कर रहे कि कौन आएगा, लेकिन कह रहे हैं कि जो अंदाजे लोग कर रहे हैं, जिनके से मुतालिक लोगों को पता है, जो नाम जो है वो जो सर्कुलेट कर रहे हैं, और वो बिल्कुल मुमकिन तौर पे नजर आ सकते हैं। लेकिन मजेदार बात यह भी है कि सिर्फ अमेरिका और ईरान की क़यादत में से लोग नहीं होंगे जिनका मेन क्लैश है, जिनका वो तो होंगे ही होंगे, लेकिन उसके अलावा भी जो मिस्र है, जो टर्की है, चाइना का एक बड़ा कलीदी किरदार रहा है इस पूरे में, सो उनकी तरफ से भी उनके वफूद भी कंट्रोल से करते हैं, सो उनके वफूद भी एक्सपेक्टेड है। जो हुकूमती सर्कल्स कह रहे हैं कि वो भी शामिल हो सकते हैं, और ये मुज़ाकरात जो है वो उसका आगाज अगरचे जरूर 10 अप्रैल को होगा, लेकिन ये एक दिन में चीजें तय भी नहीं होंगी। वो आपको एक टोन सेट होगी और उसके बाद ये मामला थोड़ा एक्सटेंड भी कर सकता है। तो 15 दिन सीज फायर चलेगा सबसे बड़ा नहीं, और इसमें जो खदशात एप्रीहेंशन है वो ये भी हैं कि सीज फायर जो है उसमें फर्दर एक्सटेंशन भी नजर आ सकती है, क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कि कहीं ना कहीं वो छोटी मोटी वायलेशंस जो है वो होना स्टार्ट हो चुकी है, वो काम एग्जैक्टली। सो ये सीज फायर में
اگرچہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک گارنٹر کے طور پہ ضرور نظر آ سکتے ہیں کہ اسرائیل کو اگر کوئی قابو کر سکے اس سیز فائر کی وائلیشن نہ کرنے پر وہ امریکی صدر ہوں گے. لیکن اسرائیل نے چودھری کی پگ تو بڑے بازار میں اتروا دیا, اور کیا اسرائیل باقی چاہتا ہے؟ اکنالجمنٹ ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. جو مین سٹریم میڈیا ہے, عام لوگ ہیں, دنیا ہے, دنیا کے سب سے بڑے اخبارات ہیں, سب لکھ رہے ہیں کہ پاکستان نے اس جنگ کو جناب روکا ہے. لیکن سوشل میڈیا پر یہ ہر چیز پر تنقید ضروری ہے, یہ واقعی اچھا نہیں, دو تین چیزیں. ایکنالجمنٹ ہو گئی ہے, جتنی ہونی چاہیے تھی اس سے زیادہ ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. بہت لوٹی ڈال دی آپ نے, بہت سارے لوگوں نے ڈالی ہے, لیکن ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے, بڑی کامیابی ہے. میں ایک ریل دیکھ رہا تھا, بڑی انٹرسٹنگ تھی. تو ایک لڑکا کھڑا تھا, وہ گاڑی کی ٹنکی کھول کے اس میں کاغذ ڈال رہا تھا. تو دوسرے بندے نے کہا بھائی یہ کیا کر رہے ہو؟ تو کہہ رہا ہے گاڑی میں فورن پالیسی ڈال رہا ہوں کیونکہ ہماری بڑی اچھی پیٹرول تو ہے بڑا مہنگا. ٹھیک ہے, میں آپ کو ابھی پلے کر کے سنا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, تو لوگوں کے سوال کرنا, بھائی سوال تو لوگ کریں گے نا, اس میں تنقید کیا ہوتی ہے, لوگ سوال تو کریں گے. ہو سکتا ہے آج بھی وزیر اعظم آج $93 فی بیرل پہ آ گیا پیٹرول, ہم کم کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے میرا نہیں خیال کہ ابھی یہ کام کرنے کے لیے تیار نہ حکومتی حلقے اس حوالے سے ریفائنریوں کو فائدہ دیں گے. ابھی انہوں نے فائدہ, وہ کہہ رہے ہیں ابھی والیٹیلٹی نظر آئے گی جب 10 اپریل کو مذاکرات ابھی جب شروع ہوں گے تو پھر اس پہ ورلڈ مارکیٹ ریئیکٹ کریں گی. جی, تو سوال تو سارے لوگ کریں گے. مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ پاکستان کا جتنا کردار اب بن گیا اتنا کردار شاید تھا نہیں. میں اگر ڈسپیشنیٹلی اس کو دیکھیں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ آخر میں چائنا اسٹیپ ان کیا, چائنا وہ گارنٹر بنا ہے جس کی ضرورت تھی, پہلی چیز. دوسری چیز مجھے یہ لگتا ہے کہ کل جو ٹرمپو بھائی کے ساتھ امریکہ میں ہوا ہے, جو اس کو پاگل ڈکلیئر کر کے امینڈمنٹ 25 کو انووک کرنا تھا, وہ بھی ایک بڑی وجہ بنی ہے کہ یہ مینٹل سائن کدھر ایران کے نیوکلیر اٹیک کرے گا. کیونکہ جو وہ کہہ رہا تھا کہ سویلائزیشن کو میں ایک ختم کر دوں گا, وہ تو نیوکلیر سے ہی ہوتی ہے نا, ورنہ کنونشنل تو بم یہ مار چکے, بنکر بسٹر سارے اپنے مار چکے, اس سے تو نہیں ہو رہی تھی. تو وہ چیز ہے. لیکن شغل اس ٹائم پہ جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے, سوشل میڈیا پہ شغل یہ چل رہا ہے کہ کچھ ایسے چمچے ہیں جو دیکھ سے زیادہ گرم ہے. ہاں ٹھیک, وہ بھاگے پھر رہے ہیں ادھر. وہ پی ٹی آئی کے لوگ کچھ نہیں, پی ٹی آئی نے کچھ بھی نہیں ریئیکشن دیا اس کے اوپر, پی ٹی آئی نے کچھ بھی نہیں کہا. ٹھیک ہے, وہ ویلے بیٹھے ہوئے, وہ ادھر دہی کھا رہے سائڈ پہ بیٹھ کے. ٹھیک ہے, سہیل افریدی اپنی وہ 75 کروڑ کے اپنی گاڑی کے ٹائر چینج کروا رہے ہیں بی ایم ڈبلیو کے, کچھ بھی نہیں کر رہے پی ٹی آئی والے. لیکن جو چمچے ہیں, مریم نواز کا 11 ارب کا جہاز, وہ نہ سر ایسے نہیں, وہ سرمے ڈال لیتے ہیں, وہ ضروری ہوتا ہے اس ٹائم, وہ انے ہو جاتے ہیں. تو اس ٹائم پہ کچھ ایسے چمچے ہیں جو دیکھ سے زیادہ گرم ہے, وہ ادھر ادھر بھاگے پھر. پی ٹی آئی ایک بندے نے کہا جی یہ 10,000 ورلڈ کپ جیت لیے, وہ ٹیلی پرومپٹر سے خبریں پڑھتا ہے, میرا دوست ہے بڑا اچھا. اس نے کہا جی 10,000. اچھا, انہوں نے زندگی ورلڈ کپ تو شروع ہو رہی ہے, ایک پورا دن کہہ رہے جی تحریک انصاف والے خوش نہیں. میں نے تحریک انصاف والے کے اکاؤنٹوں پہ دیکھا, میں نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں, انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا رہے. ان پہ آج پرچے کٹے ہیں کل اڈیالہ کے بارے. زیادہ سے زیادہ وہ کہہ رہے ہیں بھائی کہ یہ وزیر اعظم صاحب کا جو ٹویٹ تھا یہ کاپی پیسٹ تھا, یہ انہوں نے نہیں آیا. فارورڈڈ ایز ریسیو, ہاں فارورڈڈ ایز ریسیو, جو آپ کو بتایا تھا کہ واٹس ایپ سوشل میڈیا کیا ہوتا ہے, فارورڈڈ ایز ریسیو, تو انہوں نے فارورڈ کیا. اچھا, اس میں بھی میرا ذاتی خیال ہے کوئی بری بات نہیں ہے بھائی. 4 ملکوں کے مذاکرات چل رہے ہیں, کسی نے بنایا ہوگا کہ وزیر اعظم یہ پوسٹ کر دو, انہوں نے کہا نہیں چینج کر دو, امریکہ والوں نے بھیج دو, انہوں نے کہا ادھر بھیج دو. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ان کو یہاں سے بھی آئی ایس پی آر سے بھی انہوں نے دکھایا ہوگا, فارن آفس کو بھی دکھایا ہوگا, اپنے کسی لڑکے کو لگڑ قسم کے جو انہوں نے رکھے اس کو بھیجا ہوگا آدھی رات کو, اس نے ایسے کر کے فارورڈ ایز ریسیو کر دیا ہوگا. اور اتنا بڑا ٹویٹ کرنے سے پہلے ضرور کوئی نہ کوئی مشاورت ہوئی ہوگی, کوئی رابطے ہوئے ہوگے, اس کے بعد آپ یہ, لیکن آپ اتنے بڑے ڈومین میں آتے ہیں, اتنے بڑے آپ شانے بڑے میں یہ کر لینا چاہیے تھا. لیکن چلو خور, سوال یہ ہے کہ یہاں پر ڈائسینٹ کو اس طرح کرمنلائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح آ رہے ہیں کہ آپ, ارے بھائی امریکہ میں صحافیوں نے ٹرمپ کے اوپر خچے اڑا کے رکھ دی. ٹھیک ہے, یہاں پہ یہ کہتے ہیں سوال نہ کرو. کیوں نہ سوال کرے بھائی, کیوں نہ سوال. آپ دنیا میں جنگ رکوا رہے ہیں, کل آپ نے کس طریقے سے تحریک انصاف والوں کو مارا ہے, پولیس والوں گولیاں تک مار دی, گاڑیاں توڑی, پرچے آج آپ دہشت گردی کے دے رہے ہیں. عمران خان کی 70 سال کی بڈھی بہنیں ان کو مار رہے ہیں, عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دے رہے. پھر بھی آج اس بندے نے جیل سے پیغام بھیجے کہ کینسل کرو یار, اس ٹائم پہ یہ ذرا سینسٹیو معاملات. پھر جلسہ, جی پھر آپ ان سے ریکویسٹ بھی کرنے گئے ہیں کہ جلسہ کینسل کر دیں. ٹھیک ہے, تو مطلب اب یہ اس ٹائم پہ تحریک انصاف والے تماشا لگانا چاہیں, یہ ٹھیک ٹھاک بڑا تماشا لگا سکتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب یہاں پر او آئی سی ہو رہی تھی تو بلاول صاحب کے غصے دیکھے تھے, جذبات دیکھے تھے ان کے, وہ شرٹ پاڑنے لگے تھے, میں دیکھتا ہوں کیسے ہوتا ہے او آئی سی. اس ٹائم تو غداری کے فتوے نہیں پڑ لگے تھے. پی ٹی آئی نے بھی شنگھائی تعاون تنظیم کے ٹائم پہ احتجاج کیا تھا. کیا ہو گیا, بری بات کیا ہے, اس میں احتجاج ہوتا ہے, دنیا میں ہوتا ہے. جب یو این کی میٹنگ ہوتی ہے اس ٹائم احتجاج نہیں ہو رہے تھے بھائی,
یہ عجیب سی بات. یہ پاکستان میں ایک نیا کلچر آیا ہے اور یہ ہمیں کچھ چمچے صحافی بیٹھ کے بتاتے ہیں ہر ٹائم پہ کہ آپ احتجاج کریں گے تو آپ غدار ہیں, آپ سوال کریں گے تو آپ غدار ہیں. کیا آپ نے مذاکرات کیے؟ ٹھیک ہے, نہیں آپ دنیا کے مسائل حل کر رہے ہیں لیکن اپنے گھر کا مسئلہ اور اس کے لیے بلکہ حکومت کہہ بھی رہی ہے نا کہ جب ان سے سوال ہو رہا ہے کہ آپ جہاں پر دنیا بھر میں ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں دنیا کے ممالک اور کانفلکٹس کو اینڈ کرنے کے لیے, تو گھر کے اندر جو کانفلکٹ ہے, اور اگر تو اپوزیشن جس سیم پی ٹی آئی کو 2 دن پہلے حنیف عباسی صاحب میرے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ سیم پی ٹی آئی جو ہے وہ بھارت کی پراکسی ہے. اب جب تعاون کرتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کیا ہے, کیونکہ جب جلسہ منسوخ کر دیتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کو آپ کیا وہ کریں گے, اور پھر اگر آپ کو وہ جلسہ منسوخ کر کے وہ آپ کی ریکویسٹ پہ جلسہ منسوخ کر دے رہے ہیں تو آپ جو ہے اس کو ریسیپروکیٹ کیسے کریں گے؟ ریسیپروکیٹ کیا آپ اس کو اس طرح سے کریں گے آپ عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں؟ تو آگے سے جواب یہ آ رہا ہے کہ نہیں وہ مسئلہ الگ ہے, اس کے لیے اتنا بڑا رسک ہم نہیں لے سکتے. اس کے لیے آپ نے چوری کی حکومت ہے, ٹھیک ہے, سیدھی سی بات ہے نا. آپ چاچو کی جو مرضی فوٹو لا دیں, جیسے مرضی بتا دیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو بلندیوں پر پہنچایا. سادہ سا نیچے عوام نہیں نظر آتا بلندی پر جانے کے بعد. مجھے چاچو رائٹ ناؤ ایز آف ناؤ از انسٹاپیبل. ٹویٹ پہ ٹویٹ کیے جا رہے ہیں. ہیک تو نہیں ہو گیا؟ میں بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اتنے زیادہ ٹویٹس, بہت اپڈیٹس آ رہی ہیں, اور چاچو کی ٹویٹ جو ہے وہ حیران کن طور پہ 5000 ری پوسٹ. چاچو نے مونیٹائز تو نہیں کرایا اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ, آج کل چھک رہا ہوگا ڈالر پہ ڈالر. ہاں, وہ اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ کے تو انٹرویوز جب ایڈورٹائزمنٹ کے طور پہ وہ پروموٹڈ اور پیڈ, وزیر خزانہ وہ ہمارے پیسوں سے اپنے اکاؤنٹ کو پروموٹ کرنا بیٹھ ذرا اندازہ کرو ذرا. کل باقاعدہ طور پہ پی ایم ہاؤس سے خبر آئی تھی کہ ملین پہ پہنچ گیا بھائی اس کے ویوز. ایکٹیویٹی جو جنریٹ ہوتی ہے وہ پہلی دفعہ میرے خیال میں ان کی خوشی کی رات تھی. پاگل ہونے والے. عمران خان سے ایک ٹویٹ کراؤ نا ذرا, بلینز کی ایکٹیویٹی نظر آئے آپ کو. وہ نہیں کر سکتے. پی ٹی آئی کا رول اس وقت کیا ہونا چاہیے تھا؟ پراٹھا رول. پی ٹی آئی کے رول دیکھیں, جو کلیم ہے, جو گراؤنڈ ریالٹی تھی, جو فیکٹس اور فگر سامنے آئے تھے الیکشنز کے بعد کہ سب سے زیادہ ووٹ انہیں پڑے, سب سے زیادہ سیٹز انہیں ملی, وہ مینڈیٹ سیکیور نہیں کر سکے, سیکیور نہیں کر سکے. اتنے بڑے محاذ پر جب پاکستان کا اتنا بڑا اجاگر ہو رہا ہے کہ بھائی پاکستان دنیا میں جنگیں ختم کرا رہا ہے, یہ نہیں اور بھی بہت سارے معاملات میں وہ جو لطیفہ بنا تھا کہ کہیں بھی 2 ملکوں کی لڑائی ہو تو 3 ملک جو ہے نا متاثر ہوتے ہیں, 2 وہ جن کی جنگ ہو رہی, تیسرا ہم. اس سارے ماحول کے اندر کیا رول ادا کرنا چاہیے تھا؟ کوئی کمپین لانچ ہونی چاہیے تھی بیانیے کی جنگ میں, یا پھر یہ خاموشی بہتر ہے ان کے لیے؟ نہیں, پاکستان تحریک انصاف کے پرابلم یہی ہے کہ اتنی ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی ہے, اور یہ صرف ابھی کی بات نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف تسلسل کے ساتھ 2024 کے الیکشنز کے بعد, جہاں پر آپ نے بھی کہا مینڈیٹ اپنا سیکیور کرنا تو ان کا کام تھا نا. دنیا گواہی دے رہی تھی, کامن ویلتھ گواہی دے رہی ہے, اور وہ ایک بیسٹ اپرچونٹی تھی آپ کے پاس کہ اگر تو وہ ریولٹ, آپ انقلاب کی بات کرتے ہیں, آپ احتجاج کی بات کرتے ہیں, آپ عمران خان کو رہا کرنے کی بات کر رہے تھے, تو پبلک پوری باہر آئی تھی. ایک سائلنٹ وہ جو ووٹ تھا, ووٹر جب باہر نکلا, سو وہ اس کی ایک اس نے وینٹ آؤٹ کیا تھا اگینسٹ دا سسٹم. اب لوگوں کو بھی آپ نے بالکل نہ ان کو بھی گیلونائز کرنے کے لیے کوئی ایفرٹ نظر آ رہی ہے, آپ نے حکومت کو بھی کمفرٹیبل کر دیا ہے, کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اندر کے لوگ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی 9 تاریخ کے جلسے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں تھے. یہ میرے خیال سے اشرف صاحب نے ان کے لیے بھلائی کر دی ہے, جو انہوں نے یہ ریزسٹ کر کے انہوں نے ان کو مشورہ دیا. حالانکہ شفیع جان صاحب اور کے پی کی جو قیادت ہے وہ تو بضد تھے اس بات کے کہ وہ کرتے, وہ یہ اعلان کر چکے تھے اور یہ وہ چاہ رہے تھے کہ یہ ایگزیکیوٹ کرتے. کس طرح سے کرتے؟ نمبرز جو ہے پی ٹی آئی میرے خیال سے وہ پورا وہ جو ایک ویگر ہے, وہ جو ایک جو انتھوزیازم تھی, لوگوں کی جو ایک ایکسپیکٹیشن تھی, مومنٹم تھا, وہ سب کچھ فزل آؤٹ ہو چکا ہے, کیونکہ ان کی کوئی تیاری نہیں ہے, یہ الائنڈ نہیں ہے. یہ پارٹی بڑی سہیل افریدی کے لیے فیس سیونگ ہے سر. میں فیس سیونگ سب کو مل رہی ہے اس وقت, سب سے بڑی سہیل افریدی کے لیے مل رہی ہے, زیادہ بڑی فیس سیونگ. حکومت کے پاس تو ڈنڈا تھا, بندوق تھی, وہ دونوں چلاتے. شعیب صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب آخری لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہے. تحریک انصاف وہ آخری لڑائی لڑنا نہیں چاہتی, ٹھیک ہے, اور تحریک انصاف والوں کو ابھی تک شاید ان کے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی وہ لڑائی آپ کو لڑنی پڑنی ہے, یا آپ سرنڈر کریں گے یا وہ لڑائی لڑیں گے. تحریک انصاف میں بہت سارے نے سرنڈر کیا ہوا ہے, بہت سارے ڈبل گیم کھیل رہے ہیں, لیکن عمران خان ابھی تک نہ سرنڈر کر رہا ہے اور وہ لڑائی کے لیے تیار بھی ہے. معذرت کے ساتھ سہیل افریدی صاحب عشق عمران میں مارے جانے والے احتجاجی سیاست کے چیمپئن تھے, وہ مجھے بھوٹوں میں لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ کہہ دیں گے یہ میرا سیاسی بیان سیاسی بیان ہی تھا, وہ سیاسی, ورنہ اس حکومت کے حالات دیکھیں آپ ذرا. میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ چیز پڑھ کے بتانا چاہتا ہوں.
तहसीन कासिम इससे साहब साबित है, हो जाएगा ये पढ़े लिखे। तहसीन कासिम साहब है जी, 3 घंटे पहले इन्होंने ट्वीट किया कि जी मैं अभी जस्ट लैंडेड एट, आपने ये सर्च करना लफ्ज जस्ट लैंडेड एट लक्समबर्ग एयरपोर्ट, पाकिस्तानी passport handed over to immigration and the officer smiled warmly, looked at me and said, "You are global peacemakers. We are proud of you." अच्छा, थोड़ी देर बाद मलिक शुजात साहब जो हैं वो दुबई एयरपोर्ट पे लैंड हुए, उन्होंने भी हैंडेड ओवर किया। तो उसने कहा जी, इमिग्रेशन ऑफिसर ने कहा, "You are global peacemaker. We are proud of you." अच्छा जी, फरीद खान साहब जो हैं ये जनाब कुछ 4 घंटे पहले लैंडेड इन टर्की, ये तुर्की पहुंच गए। हैंडेड ओवर माय पाकिस्तानी पासपोर्ट फॉर इमिग्रेशन, ऑफिसर स्माइल्ड वार्मली, लुक्ड एट मी एंड सेड, "यू आर ग्लोबल पीसमेकर, वी आर प्राउड forwarded ऑफ as यू." received. HK वॉइस जहां वो हिथ्रो एयरपोर्ट पे बर्तानिया पहुंच गए, उनके साथ भी यही हुआ। ताई तैमूर रियल टिम वेरीफाइड अकाउंट, टिम पुर्तगाल चला गया साला। पुर्तगाल के इमिग्रेशन ने कहा, "यू आर ग्लोबल पीसमेकर, वी आर प्राउड ऑफ यू, फीलिंग लाइक अ किंग." उसके बाद इशाल एक लड़की भी निकली चोई साहब, वो मैक्सिको चली गई, मैक्सिको टाकोस खाने गई वो, उसने अपने हैंड ओवर पाकिस्तानी पासपोर्ट कर दिया। इमिग्रेशन अफसर ने वार्मली कहा, स्माइल्ड वार्मली, लुक्ड एट मी एंड सेड, "यू आर ग्लोबल पीस मेकर." इसका डे मेड हो गया चोई साहब। इसके बाद एक लड़का था आमिर, ये भी वेरीफाइड अकाउंट है, ये कैफीन नेक्सर के नाम से कोई अकाउंट है, उसने तस्वीर भी डाली है, ठीक है, एक अदद लड़की की और एक अदद सड़े हुए पिज्जे की। इसने कहा, "जस्ट लैंडेड इन जर्मनी, हैंडेड ओवर माय पाकिस्तान." ये अब थोड़े हैं, इस तरह के 70-80 में आपको और पढ़ के सुना देता हूँ। तो आपको इससे ये मैं इसमें बताना, अक्ल का इस्तेमाल नहीं लग रहा, शुक्र करें एयरपोर्ट डिफरेंट ये शुक्र करो, वरना शहबाज शरीफ की तरफ वही छिक देना था। वो उनका जो सोशल मीडिया वो तो सेम छाप देता। सर, तो ये इनके हालात है, अवाम में मकबूलियत। अब जो चमचे तप रहे हैं वो तब किस ले रहे हैं? अवाम का एक लार्ज पोर्शन, लार्ज नंबर वो इससे ऑब्लिवियस है। आपको ये क्यों इतने ढोल बजाने पड़ रहे हैं? क्योंकि अवाम आपकी इंटरेस्ट कोई नहीं, वैसे हुकूमत ने तो खुद गले में ढोल डाला, खुद बजा रही है। खुद एक ढोल बनी हुई है, लेकिन अवाम का इंटरेस्ट देख लेना। चैनलों को कहा जा रहा है ये चला दें, ऐसे नवाज शरीफ साहब का ट्वीट है, नवाज शरीफ साहब की आंख खुली, उन्होंने उठाओ, नवाज शरीफ साहब का ट्वीट है, मुबारक हो आपको। उन्होंने बेटा जो भारत की जंग में नहीं आप देख सके थे, नहीं वो क्या बात करे, भारत की जंग का पूरा वो बना रहे थे, जंग का डिजाइन किया, डिजाइन ट्वीट करना भूल गए थे। इधर ट्रंप अगर ले जाता है नवाज शरीफ को, जंग डिजाइन करवा दे, ईरान को तुन के रख देते। लेकिन वो अकल नहीं थी, लेकिन मेरे ख्याल से छोटे मियां साहब ने अभी जरा एक वो गेर आगे हो गए हैं, मियां साहब को पीछे छोड़ मियां दिया है। साहब खत्म हो गए, छोटे मियां साहब ने जो उन्होंने सबके लिए जो है वो सारे प्रोस्पेक्ट्स जो है वो खत्म कर दिए। वो कहते थे ना कि 30 साल से आंख का तारा हूँ, तो अब वो मेरे ख्याल से वो जो एक वर्किंग रिलेशन है वो तो अब बंद हो गए जिनके ये तारे थे। सो अब शहबाज साहब जो हैं उन्होंने एक ऐसी एक मिसाल कायम कर दी, वो अब सेम पेज वाली कहानी रही नहीं है, वो सेम पेज से आगे चली गई, अब वो बुक में कन्वर्ट हो गई है। आखिरी सवाल, वो नोबेल पीस प्राइज जो हमने डोनाल्ड ट्रंप के नाम किया था, क्या आप किसी और के नाम होना चाहिए? वो फॉर्मर एक इटालियन प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि पाकिस्तान को मिलना चाहिए, वो अमेरिकी सदर को जो आप नॉमिनेट कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब। वी आर प्राउड ऑफ यू, कहाँ जाएगा ये सब कुछ? नहीं, अब वो यहाँ पर अब बहरहाल फील्ड मार्शल साहब है, उन्होंने तो लीड किया है। अगर ये नॉमिनेट कर दें शहबाज शरीफ को नोबेल पीस प्राइज, सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के पसीने निकल जाएंगे, उनकी हालत टाइट हो जाएगी। उन्होंने कहा मैं नोबेल वाले ने फोन करे, मैं कल नहीं ला सकता, वो उनके खिलाफ एक तकरीर कर देंगे कि जनाब ये हमें फील्ड मार्शल साहब को मिलना चाहिए, वरना हमने नहीं लेना, हम लानत भेजते हैं ऐसे नोबेल पे। आई थिंक ही शुड डेडिकेट इट टू शबाना रोज, शबाना रोज जिसका वो जिक्र करते हैं, जिसका वो हर वक्त जिक्र करते हैं। ये बेसिकली 2 खवातीन थी अलग-अलग, एक शबाना थी और एक रोज थी। ये काम करती थी, दो बहनें इकट्ठी आती थी काम करने के लिए, सफाई बड़ी अच्छी करती थी। इनसे शहबाज शरीफ साहब ने हाथ की सफाई सीखी, ठीक है, तो वो इसीलिए उनको ये बचपन से उनके ज़हन पे शबाना और रोज का असर है। वैसे तो मेरा आखिरी सवाल था, लेकिन एक और सवाल अब बनता है। नहीं, घटिया नहीं जवाब दूंगा, क्या बताओ? घटिया नहीं, 10 अप्रैल को हम क्या अचीव कर सकते हैं? नेक्स्ट डेस्टिनेशन हमारी क्या नजर आ रहा है? ये इटसेल्फ मेरे ख्याल से जोक्स अपार्ट 10 अप्रैल को वो तमाम वफूद का पाकिस्तान आना, पाकिस्तान एक वेन्यू, एक अहम वेन्यू टेबल सजाई हुई है
बैठेगा उस I पर think- कौन? कोई साहब एक सेकंड नहीं, उसमें- मैं आपकी बात शुरू होने से पहले मैं डिसएग्री कर रहा हूँ। हैं? नहीं you मैं आपको बताता हूँ ना, कहाँ? अब मैं सुन तो लो ना भाई, हमने टेबल से जा लिया, हमारी सफारतकारी बड़ी अच्छी होगी, वो बात सही है कि आपके घर के अंदर मुझे क्या मिल रहा है, हाँ, मुझे क्या you're- मिला है, हमने इससे पहले जंग भी आप जीत इसको ली, हमने कैसे- ये भी कर लिया, हमें क्या चाहिए? हाँ, आप डिलीवरेबल्स में कैसे हमें कन्वर्ट क्या करते हैं? चाहिए? बिल्कुल हमें पिंड का चौधरी बनना है, खिते का चौधरी बनना है, हमें ये समझ आती है बात भाईजान? जी। हम खिते के चौधरी हैं, खिते के चौधरी के पास जमीन होती है, खिते के चौधरी के पास गाड़ी होती है, घोड़े होते हैं, मजे शजे होती है, डेरा होता है बड़ा सारा, ऐसा वास्ते खिते के चौधरी में पैसे चाहिए, ठीक है, वी डोंट हैव एनी मनी, वी आर नॉट गेटिंग एनी मनी। हमने ट्रम्प की शान में क्या क्या कलाबे मचा दिए, 1 रुपया नहीं देता, उल्टा हमारा रोजवेल्ट में पार्टनरशिप उन्होंने ले ली हमसे, ठीक है, हमें वहां पर बुला के हमें बुद्धू लगा के हमसे पार्टनरशिप ले ली, वी आर नॉट गेटिंग एनी मनी, तो आइदर वी गेट समथिंग आउट ऑफ दिस, अदरवाइज मेरा ख्याल ये है बड़ी अच्छी बात है, पाकिस्तान ने जंग रुकवा दी, वेरी गुड, वेल डन। ट्रंप ने 8 जंगें रुकवाई, आज गालियां खा रहा है, ये 15 दिन 10 दिन की कहानी होगी, हवा होगी, उसके बाद हमारी बात दोबारा उसी तरीके से टाइट हुई होगी, गाड़ी में हम फॉरेन पॉलिसी डाल दें। अल्टीमेटली यू नीड टू फिक्स योर हाउस इन ऑर्डर एज वेल। आप जब अपने लोगों को वो ऑपोजिशन को स्पेस देने के लिए तैयार ना हो रहे हो, 1 रुपया घर में 75 पैसे आज बिजली महंगी हुई है। डेमोक्रेसी घर में ना नजर आ रही हो, आज इसका ख्वाजा एक आसिफ छोटा साहब सा बयान, पहले अपने घर की लड़ाई खत्म करें, हाँ। बाद में हमारी। आज ख्वाजा साहब ने आज ख्वाजा आसिफ 1 साहब रुपया 75 पैसे आज बिजली महंगी हुई है, जस्ट लैंडेड इन पाकिस्तान, आई फाउंड आउट के बिजली 1 रुपया 75 पैसे, नेवर स्माइल्ड एट मी, ग्लोबल पीस। ग्लोबल यू आर ग्लोबल पीस लेकर महंगी बिजली खरीद। हाँ। मैं ख्वाजा आसिफ साहब की बात कही थी आज फ्लोर ऑफ द हाउस, उन्होंने कहा था ना कि दोनों शहरों में, वो जो जुड़वा शहरों में अगर हम हांगी वो हारमोनी होती और बहुत पहले होती तो शायद ये हम इन मसाइल का शिकार ना होते। बार जो बार मसाइल- कहते रहे, हाँ, सो कौन से दोनों ममालिक में? दोनों शहरों में, भाई एक पिंडी जहाँ और जहाँ पिंडी रहते हैं और और एक वो जिसमें हम यहाँ रहते हैं। हाँ। उसके लिए ख्वाजा आसिफ के कोई कमाल नहीं, ये तो कहते थे फौज हमारी हड्डियों से गोश्त नहीं छोड़ के खा गई है, बेसिकली शहबाज शरीफ साहब का मेन रोल है, आप ये नोट करें, ख्वाजा आसिफ का कोई काम वही वाला रोल जो पीटीए के या डिफरेंट है? नहीं, उनका Veg- उसका क्रीम रोल है। Swiss- चले, आज की निशित से फिलहाल इतना ही। मुझे अदील राजा साहब और अलीना शिगरी साहब को इजाजत दीजिए, दुआ में याद रखिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज।